ख़वातीन हज़रात, अंग्रेजी में एक कहावत है जो इस तरह बयान की जाती है कि नो न्यूज़ इज गुड न्यूज़, यानी कि बेखबरी का आलम बहुत अच्छा होता है। कोई खबर ना आए तो समझिए कि सब ठीक है। हमारे मुल्क का हाल बिल्कुल मुख्तलिफ है। यकीन कीजिए, कोई खबर ना आए, कोई मुस्तरद खबर ना आए तो लगता है कुछ बहुत बड़ी गड़बड़ है। पाकिस्तान में खबर के बारे में जो इस वक्त सिचुएशन है वो इतनी अलार्मिंग है कि मैं आपको बता नहीं सकता। कोई ऐसा जरिया नहीं है, कोई पोर्टल नहीं है, कोई प्लेटफॉर्म नहीं है जिसकी खबर पे एतबार किया जा सके। इस सूरत हाल में हमारे मुल्क के मुतल्लिक जो खबरें हैं वो हमें ऐसे लोगों से मिलती हैं जो सोशल मीडिया पे हैं, और अपना सोशल मीडिया पाकिस्तान से नहीं बल्कि बैरून मुल्क चला रहे हैं। एक एक दिन में हमारे ऐसे ऐसे सहाफी हैं, दोस्त हैं, साबिक सियासतदान हैं, साबिक वज़रा हैं जो अमेरिका में बैठकर, इंग्लिस्तान में बैठकर और दीगर जगहों पे बैठकर हमें अपने बारे में, यानी कि हमारे बारे में, हमारे मुल्क के बारे में, हमारी मुल्क की सूरत हाल, हमारी हुकूमत की हालात के बारे में खबरें देते हैं, और दिन में 3-3, 4-4 दफा। और ये बताऊं आपको, ये दौर वो है कि जब बदखबरी बिकती है, उसी के खरीदार हैं। बड़े ही अफसोस की बात है कि जितने बड़े हमारे न्यूज चैनल्स थे, हमें उन पे एतबार ही नहीं रहा। उन्होंने खुद अपना एतबार गंवा दिया है। मैं इस सिलसिले में सरकारी चैनल का रोना क्या रोऊं, सरकारी चैनल की खबरों का और उनके पूरे एक अलग चैनल पीटीवी न्यूज का आलम यह है कि दुनिया में कयामत आ रही होगी और वहां खबर चल रही होगी कि किसानों को चितकुबरी चुंडी मारने के तरीके बताने लगे हैं हम लोग। इस कदर इररिलेवेंट, इस कदर सुपरफ्लुअस, इस कदर बेकार मेरा नहीं ख्याल कि दुनिया में कोई और न्यूज चैनल होगा जितना पीटीवी न्यूज है। और जाके ये देखिए कि वहां कितने लोगों के वजीफे लगे हुए हैं। ख़वातीन हज़रात, खबरों के बारे में मैं एक आपको बात बताऊं, कुछ सही कहने के लिए पाकिस्तान में कोई स्पेस नहीं है। हम में से कोई भी शख्स जो किसी भी सिचुएशन के बारे में बगैर किसी बायस के बोलता है, वो एक दिन पकड़ में आ जाता है उन एजेंसियों की जो आपने बनाई ही लोगों की आवाज दबाने, उनका मुंह बंद करने और उन्हें टॉर्चर करने के लिए है। मुझे ये बात बार बार कहने की जरूरत नहीं है कि कुछ इदारे ऐसे हैं जिनके अगराज़ व मकासिद ये हैं और जिनको मार्ज़े वजूद में इसलिए लाया गया कि हमारे नाकदीन हमें कुछ भी आईना दिखाने वाले, हमें अपनी गलतियों का एहसास दिलाने वाले हमारी पकड़ में ऐसे आए कि जिसका सर पैर कोई ना हो। मेरा यह ख्याल है कि अब यह वक्त है कि बहुत से लोग ये सोचे कि कुछ एजेंसियां जिनमें NCCIA बहुत आगे है, उसके SOPs क्या हैं, उसके रूल्स क्या हैं, वो किस चीज के तहत लोगों को उठा लेती है, बंद कर देती है, और फिर इन्वेस्टिगेशन के नाम पे जो कोरा कागज पेश करती है अपनी ही अदालत में, उसकी हकीकत क्या है, उनकी एफिशिएंसी क्या है। ख़वातीन हज़रात, मगर सहाफियों की भी और यूट्यूबर्स की भी क्या की जाए कि जब कोई और पकड़ा जाता है तो ये पूरा जत्था जाके, वो वक्त मुझे याद है कि जब एक डिप्टी डायरेक्टर या एडिशनल डायरेक्टर मलून और मनहूस का इंटरव्यू करते हुए इन्ना दी वार नहीं सी आंदी। एक हफ्ते में मेरे ख्याल में इस एजेंसी के एक एडिशनल डायरेक्टर के 26 इंटरव्यू हमारे यूट्यूबर्स और पॉडकास्टर्स ने किए और उनकी तारीफ के डोंगरे, और फिर वो वतने अजीज के बच्चों को मैं बताऊं, वतने अजीज के सीने पे सबसे बड़ा नासूर तुम खुद थे। आज आप में से सब लोगों ने, उन यूट्यूबर्स ने जिन्होंने बढ़ बढ़ के उसको हीरो ऑफ द सेंचुरी बनाया था, कभी किसी ने कहा कि हां हमने गलती की, हमने सिर्फ एक ट्रेंड को सपोर्ट करके अपने व्यूज देने के लिए मजलूम लोगों को पकड़ने वाले इस खबीस तरीन, इस करप्ट तरीन आदमी के बारे में क्या क्या तारीफें की? आप अब उसकी हकीकत के बारे में कोई बात करते हैं? मुझे ये दुख नहीं है, मुझे आप पे हंसी आती है, इसलिए कि मैं आपको ये बताऊं कि उन तमाम लोगों ने जिन्होंने बढ़ बढ़ के ये इंटरव्यू किए थे, आहिस्ता आहिस्ता वो भी NCCIA की गिरफ्त में आ रहे हैं और बेतुके आ रहे हैं। मैं जब कुछ लोगों को कहता था कि वहां ये होता है और ये नहीं होना चाहिए, तो बड़े तबस्सुर के साथ मुझे देखते थे, कहते थे डॉक्टर साहब तुसी जरा दुखे हुए हो, इस वजह नाल ताड़ियां गल्लां जड़ियां ने वो कड़वियां ने।
मैं उनसे सिर्फ ये पूछता हूं कि आज जेल की सलाखों के पीछे उन्हें मेरी बातें कड़वी लग रही हैं या मेरी बातें सही लग रही हैं। बाहर तौर ये वक्त बड़ी जल्दी आपको बता देगा कि हमने मुख्तलिफ इदारे, एजेंसियां क्यों बना रखे हैं, उनको क्यों सपोर्ट कर रहे हैं और उनकी इस्लाह क्यों नहीं कर रहे। ख़वातीन और हज़रात, बोलना बहुत मुश्किल है, यहां पे तनकीद बर्दाश्त नहीं होती। हमारी हुकूमत वक्त बेइंतहा ज्यादा इनसिक्योर है, बेइंतहा ज्यादा सेंसिटिव है, बल्कि हाइपर सेंसिटिव है, खाइफ है, खौफ ज़दा है। और जाहिर है कि एक खौफजदा हुकूमत ही ये बिल्कुल नहीं चाहती कि उन्हें आईना दिखाया जाए, उन्हें उनकी असल हकीकत बताई और सुनाई जाए, उनके कारनामों की फहरिस्त आवेजा की जाए। लिहाजा वो एनी वॉइस ऑफ डिसेंट को साइलेंस करना चाहते हैं, उसको दबा करना चाहते हैं। और हमारे यहां दरअसल अब सहाफियों ने एक काम पकड़ लिया है। हमारे यहां सहाफी या बाइस्ड होते हैं या बैक्ड होते हैं, यानी कि उनकी बैक पे कोई होता है और उनके यहां इंसाफ नहीं होता, तासुब होता है। लिहाजा बड़ी जल्दी पता चल जाता है कौन सा सहाफी कहां से बोल रहा है, क्यों बोल रहा है और किसका बताया हुआ बोल रहा है। लिहाजा इनकी भी बातों पे यकीन नहीं किया जा सकता। ये एक बड़ी अजीबो गरीब सूरत हाल है, क्योंकि इस सूरत हाल में जब भी कोई एक दम से बोल के बहुत कुछ सच और बहुत कुछ हकीकत पे मबनी कहता है तो थरथली मच जाती है। एक ऐसी ही थरथली मौलाना ने कसूर के एक जलसे में मचा दी। मौलाना फजलुर रहमान साहब के दिल, मौलाना फजलुर रहमान साहब एक बहुत बड़े सियासतदान हैं, वो आलिम दीन भी कहलाते हैं। उसमें उनका कद काट आप मुझसे बेहतर जानते हैं, मुझे उसका अंदाजा नहीं है, मगर उनकी बहुत फॉलोइंग है। मौलाना जीरक आदमी है, वेल स्पोकन आदमी है और अमूमन हर सेटअप के लिए नहायत लाजमी समझे गए हैं। उन्हें आता है कि मेरा हाउ टू थ्रो माई वेट अराउंड, हाउ टू गेट माई प्राइस एज वेल, और उसके बाद वो बहुत सारे सेटअप्स का हिस्सा बन जाते हैं। मगर उनकी हालिया तकरीर ने लोगों को चौंका दिया है कि इतनी सही या कड़वी बातें, इतनी सच्ची या खरी बातें आखिर वो कर किस लिए रहे हैं। मुझे इस बारे में, और मेरी कोई हैसियत नहीं है, सिर्फ दो चीजें कहनी है। नंबर एक, अपनी तकरीर में जब आप शुहदा की इज्जत को ताराज करते हैं, ये कहते हैं कि कोई फलां शख्स शहीद होने के पैसे लेता है, तो मेरा दिल दहल जाता है और ये सोचता हूं कि या अल्लाह, इस मुल्क पे कुर्बान होने वाले नौजवान, उन बेटों की माएं, उन बीवियों के शौहर जो कुर्बान हो गए, उन यतीम बच्चों की हालत जिनके बाप इस मुल्क के लिए लड़ते हुए मर गए, वो जब ये सुनेंगे तो उनके दिल पे असर नौ एक आरा चलेगा, उसी तकलीफ के साथ जो उन्हें अपने बेटे, शौहर या बाप की शहादत की खबर सुन के चला था उनके दिल पे। ख़वातीन हज़रात, इस उम्र तक पहुंचते पहुंचते मैंने ऐसे बहुत से खानदान देखे हैं जिनके बेटे मादरे वतन के लिए अपनी जान दे गए। उनके लवाहिकीन जिस सब्र से, जिस इस्तकामत से, जिस वकार के साथ उनकी वर्दियां, उनका जस्ते खाकी और मुख्तलिफ और टोपियां और उनकी चीजें वसूल करते हैं, उसके देखने के लिए एक दिल गुर्दा चाहिए, एक कलेजा चाहिए। तो सोचिए, उसे बर्दाश्त करने के लिए, उस मरहले में से गुजरने के लिए किस किस्म का दिल और जिगर चाहिए। मैं नहीं समझता कि हर एक खानदान को, हर एक मां को, हर एक बाप को, हर बीवी और बच्चों को कहीं से भी कोई तनख्वाह, कोई मुआवजा, कोई कंपनसेशन ऐसा दिल दे सकती है। खुदा के लिए हमारे शहीदों को बख्श दें, इन शोहदा को और इनकी दी हुई कुर्बानी को सर आंखों पे रखें। इन्हें तनख्वाहों पे, इन्हें मराद के बराबर मत कीजिए। वो वक्त न आए कि इस मुल्क के सुहाग को कायम करने के लिए इस मुल्क की सुहागनों के अमीन, उनके शौहर सरहदों पे जाके दुश्मनों से लड़ने से इनकारी हो जाएं। मौलाना, तब असल हम हारेंगे, तब हमें पता चलेगा कि मुहाफिजीन जो जान तली पे रख के आगे बढ़ के लड़ना और मरना जानते हैं, उनकी अहमियत क्या है। खैर, ये मैं बात इसलिए कह रहा हूं कि आप में से बहुत से लोगों को अस्करी क़यादत से और आला अस्करी हुक्काम से
डिफरेंसेस हो सकते हैं, मगर फौज सिर्फ अस्करी क़यादत का नाम नहीं है, उस लश्कर अस्करी का नाम भी है जो हमारे लिए हमारी आजादी को, हमारी खुद मुख्तारी को, हमारी सेफ्टी और सिक्योरिटी को एक जमानत प्रोवाइड करती है। और ये वो जमानत है जो वो अपनी जान को नजरअंदाज करके नहीं बल्कि उसे सामने रख के प्रोवाइड करती है। एक मैं आपको बात बताऊं, ऐसा लगता है कि जैसे आपने मेरी पूरी पाक फौज के शुहदा को भाड़े के टट्टू यानी कि मर्सनरी सोल्जर्स कह दिया। ये वो सोल्जर्स होते थे जो किसी भी आर्मी में शामिल हो जाते थे तनख्वाह के इवज। पाकिस्तानी फौज कतअन ऐसी नहीं है। मेरे शुहदा और हर वो शख्स जो शहीद होने की नीयत से जंग में जाता है या हालत अमन को बरकरार रखने के लिए दहशत गर्दों से निपटता है, वो मर्सनरी सोल्जर नहीं है। शहादत का जो दर्जा मेरे मजहब ने मुकर्रर कर दिया है, उस तक पहुंचने के लिए एक बहुत मुश्किल और कठिन मरहला अचीव करना पड़ता है। खैर ख़वातीन और हज़रात, मौलाना की तकरीर और उनका खिताब का बाकी एनालिसिस आप रोज सुनते ही हैं। सिर्फ एक बात मुझे कहनी है कि अगर मौलाना इस निज़ाम से इस कदर दिल बर्दाश्त हैं, इतने शाकी हैं इस हुकूमत से, इस पार्लिमान को अपनी जूती की नोक पे लिखते हैं, तो फिर इसका हिस्सा क्यों बनते हैं? इसकी पार्लिमानी कमेटियों में उन्हीं की जमात के लोग क्यों बैठते हैं? वो तमाम मराद क्यों हासिल करते हैं जो उन्हें हासिल हैं और हमेशा हासिल करते रहे हैं? ये निज़ाम सिर्फ आज तो नहीं खराब हुआ, it has been stinking for the last 7 decades and he has been part of this very stinking wretched system. एकदम से जब रेलेवेंस कम हो या हिस्सा कम हो जाए, फिर हकीकत मुंह से क्यों निकलने लगती है? उस वक्त क्यों नहीं निकलती जब आप इन तमाम लोगों के साथी थे? आपके ख्याल में आज जो हमारी हुकूमत बैठी हुई है मुख्तलिफ ओहदों पे और मुख्तलिफ असेंबलियों में, क्या वो मौलाना के घर जा जा के उनके गले लग लग के उन्हें मना के उनकी पार्टी की सपोर्ट लेके अपनी हुकूमतें कायम नहीं करती रही? तो जब आप खुद इन तमाम लोगों को इनेबल करते रहे हैं टू डू ऑल द wretched things that they've done to my country, तो फिर अब गिला और शिकवा कैसा? बेहतर तो यह है कि जिस निजाम पे आप लानतें भेज रहे हैं, जिस जमहूरियत को आप काबिल जिल्लत समझते हैं, उससे हट जाइए, कीजिए ना हौसला। फिर हम मानेंगे कि हां, आप वाकई यू आर नॉट डूइंग वन थिंग। जो मैं ये कहता हूं कि ऐसे है कि यू कांट हैव द केक एंड ईट इट टू। जो केक आपको मिला हुआ उसको खाते भी जाइए और गिला भी करते जाइए कि ये केक जो है वो जहरीला है और बेइंतहा घटिया भी है। बहरतौर आप आगे एनालिसिस खुद कर लीजिए, क्योंकि मैं अगर और कुछ कहूंगा तो मैं चूंकि ना सहाफी हूं ना कोई और मेरी कोई हैसियत नहीं, मेरी पतली गर्दन को फिर पकड़ने के लिए कोई आने की कोशिश करेगा। ख़वातीन और हज़रात, आवाजें दबाने से सच नहीं मरता बल्कि और मजबूत होता जाता है। ख़वातीन और हज़रात, तनकीद न सहने की वजह से हुकूमतें कामयाब नहीं होती बल्कि नाकाम तरीन हो जाती हैं। सिर्फ मैं आपको एक बात बताऊं, जब आप किसी भी निहत्ते पाकिस्तानी पे जुल्म करते हैं, उसकी आवाज दबाते हैं, उसके हकूक को गस्ब करते हैं, तो एक गुस्सा है जो पूरे मुआशरे में, पूरी महकूम कौम के दिल में पलता रहता है और हर रोज बढ़ता जाता है। ये गुस्से आतिश फिशा की तरह होते हैं, बाहर से नजर नहीं आता कि अंदर क्या हो रहा है, मगर जिस दिन फटते हैं उस दिन हर चीज को अपनी तबाही की लपेट में ले लेते हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि जब भी आप एक खास हद से आगे गुजर जाएंगे तो उसे कहते हैं अत खुदा दा वैर, यानी कि अगर आपने इंतहा को छू लिया है तो आपने खुदा की दुश्मनी मोल ली है। और खुदा की दुश्मनी से मैं सिर्फ आपको यही कह सकता हूं, बच के रहें। तब कोई कानून, कोई ऑर्डिनेंस, कोई लॉ, कोई एक्ट आपको बचाने के लिए मुआविन साबित नहीं होगा। ना ही कभी किसी और गासिब या जालिम हुकूमत के लिए ऐसी चीजें उनकी तबाही के आड़े आई हैं। खैर ख्वातीन हज़रात, साथ बहुत सी और बातें की जाती हैं, मगर एक ऐसी कंफ्यूजन और एक ऐसा ज़हनी इंतशार और खल्फशार क्रिएट करते हैं बहुत सारे खबर रसा
एक तो ये कहा जाता है हर महीने में कि अगले महीने या उससे अगले महीने हुकूमत को लपेट दिया जाएगा, निजाम को लपेट दिया जाएगा। लोगों को अजीब ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है। फिर हमारे एक साबिक जो वजीर आजम अडियाला जेल में कैद हैं, पिछले 3 साल से मेरे ख्याल में 3000 लोग ऐसे हैं जो हर रोज अडियाला से बड़ी खबर आ गई, अडियाला के दरवाजे खुल गए, अडियाला में डील हो गई, इसी चीज का खा रहे हैं। आप आज से 2 साल पहले के पॉडकास्ट या उनके वीलॉग्स देख लीजिए, आज भी वही है जो 2 साल पहले थे कि हाँ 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 आई खबर, आई, ये हो गया, वो हो गया। वो बस करते हो। मुझे कई दफा लगता है कि इमरान खान की कैद की वजह से कितने लोगों का रोजगार लगा हुआ है, कितने ही वीलॉगर बिल्कुल बेकार होकर हाथ पे हाथ रख के बैठ जाएं अगर कहीं इमरान खान की रिहाई हो जाए, पूरी एक इंडस्ट्री ठप हो जाए। जरा सोचिए कि कब तक आप इस कौम को और उस शख्स के फॉलोअर्स को यही मंजन, यही चूरन, यही जहर बेच के जान से मार रहे हैं या उनकी तबीयत खराब कर रहे हैं। जो महीना हो उससे अगले महीने का, जून में है तो जुलाई में सब कुछ खत्म हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। जुलाई खत्म हो तो फिर अगस्त में हो जाएगा। ख्वातीन हज़रात, जो कुछ होगा उसे कोई और बदल नहीं सकता सिवाय मेरे परवरदिगार के। जो करने वाले हैं वो भी नहीं जानते कि हम क्या करेंगे या क्या कर सकते हैं या क्या हो जाएगा। इसलिए आप भी अपनी तबीयतें खराब ना किया कीजिए। मेरा तो मशवरा यह है, अगर हो सके तो इन तमाम चीजों को देखना छोड़ दें। ये चीजें चल रही हैं आपको दिखाए गए ख्वाबों पे, आपके लिए घड़ी गई अफवाहों पे, अंदाजों पे, मगर अफवाहों और अंदाजों से कौमों की हालतें नहीं बदलती। ये याद रखिएगा, कौमों की हालतें जिन चीजों से बदलती हैं हमें वो भी नहीं है, इसलिए हम कोई गिला करने की पोजीशन में भी नहीं है। ख्वातीन हज़रात, यहां पे एक बात मैं और बताऊं आपको कि एक और अफवाह जो बहुत गर्दिश करती रहती है वो ये है कि काबीना में कुछ वज़रा को तब्दील किया जा रहा है। अहलियत की बिना पर और कारकर्दगी की बिना पर कुछ से वजारतें वापस ली जा रही हैं और कुछ नए जवान चेहरे, रोशन दिमाग लोग शामिल किए जा रहे हैं। बस छोड़ दीजिए आप ये बातें। एक मैं आपको अर्ज करूं, अगर आपने अहलियत की बुनियाद के ऊपर यह हुकूमत कायम की होती तो इस हुकूमत का वजूद ही ना होता। चंद वज़रा की कारकर्दगी को लेकर आप रो रहे हैं। मुझे ये बताइए, काबीना में कामयाब कौन है? कौन ऐसा शख्स है जिसने अपने दिए हुए कलमदान के कलम से इस किस्म की चीजें रकम की हैं कि वो पाकिस्तान के लिए इज्जत, तरक्की और पाकिस्तानियों के लिए खुशहाली का बायस बनी है? तो तब्दील क्या करना और किस चीज से तब्दील करना, और कहां है वो जवान चेहरे, वो रोशन दिमाग जो आके इन बूढ़े बाबों के फरसूदा तरीकाकार को बदलेंगे? बस कर दीजिए ये सब बातें। और हर रोज एक नाम आ रहा होता है कि फलां साहब जो है वो अपनी कारकर्दगी की वजह से अब छुट रहे हैं और ये कर रहे हैं। हमारे पास पहले ही एक लश्कर है पूरा जिसे हम काबीना का नाम देते हैं। विफाकी वज़रा अलग है, उसके अलावा मुआवनीन अलग है, मुशीरान अलग है, मुमलिकत पाकिस्तान के मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट अलग है। हमने एक एक चीज पे 5-5 लोग बिठाए हुए हैं और कारकर्दगी सिफर है। तो आप ये समझते हैं कि भाई नहीं, इसी सेटअप में से कुछ और लोग आ जाएंगे और उससे कारकर्दगी बेहतर हो जाएगी। ये सिर्फ एक आई वॉश है, आपके दिल को सहारा देने की बात है और कुछ भी नहीं। ख़वातीन हज़रात, मैंने इब्तिदा में जिक्र किया था कि हमारे न्यूज चैनल से और उनकी बताई हुई खबरों से हमारा एतबार उठ चुका है, एंड राइटली सो। मगर हमारे चैनल्स वैसे करते क्या हैं? मैंने आज थोड़ी सी लाइटर गुफ्तगू की तरफ जाना है, और वो एक खास किस्म की चीज है, एक सेगमेंट है जो हमारे मॉर्निंग शोज के अंदर होता है। मेरे नजदीक मॉर्निंग शो एक टोटली रिडंडेंट चीज है जो आज भी हमारे मुख्तलिफ टेलीविजन चैनल्स के ऊपर चल रहा है बावजूद। और उसमें जो पेश करने वाली खवातीन हैं वो बरसा बरस से बैठकर, आधी सोकर आधी जागकर वो 2 घंटे पूरे कर रही हैं जिनको आप मॉर्निंग शोज कहते हैं। आहिस्ता आहिस्ता ये भी खत्म होते जा रहे हैं। मगर फिर देखिए, जहां बहुत पैसा हो या बहुत पैसा देना हो किसी को, वहां पे
یہ پروگرام بغیر کسی مقصد کے، بغیر کسی افادیت کے اور حقیقت سے بالکل دور رہ کر چلتے چلے جا رہے ہیں. مجھے پورے مارننگ شو کے بارے میں کچھ نہیں کہنا، کیونکہ لوگ پہلے ہی مجھے خواتین کے خلاف سمجھنے کا ایک نیریٹو بنا چکے ہیں. یہ خواتین کے خلاف ہونے کی بات ہے کہ عورت کو صرف ایک ایسے شو اور 2 گھنٹے کے شو کے لیے محدود کر دیا جائے جس میں شادی بیاہ کی باتیں ہوتی ہیں، رنگ گورا کرنے کے ٹوٹکے ہوتے ہیں، یا فلاں چیز جو بے معنی ہے، جس کا آج کی عصری حقیقتوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کے بارے میں گفتگو ہو. خواتین اس سے کہیں زیادہ انٹیلیجنٹ ہوتی ہیں، انہیں بھی مین سٹریم میں رکھنا چاہیے. آپ نے خواتین کو آڈینس کے طور پہ مخصوص کر کے اپنے مارننگ شو سے یہ ظاہر کیا ہے کہ کچھ سب انٹیلیجنس چیزیں ہیں جو عام ذہانت سے بہت نیچے ہوتی ہیں. تو یہ پروگرام اس کے لیے لائٹ گفتگو ہے، اس میں چٹکلے ہیں، اس میں لوگ آ کے گانوں کا مقابلہ کرتے ہیں، اس میں بس کر دیجئے خدا کے لیے. تو اس طرح پھر ایک ایسا شو بھی پیدا کیجئے جس کا نام ہو لیٹ نائٹ شو، جو صرف مردوں کے لیے ہو، جس میں آپ کو دن دنا دن دن کرنے کے طریقے بتائے جائیں. ایسا تو نہیں نا؟ تو پھر ایسا بھی نہ کیجئے. باہر تو میں نے جس سیگمنٹ کی طرف آج ذکر کرنا ہے وہ سیگمنٹ ہے جس کے اندر ٹی وی شیفز آتے ہیں. یہ وہ خواتین و حضرات ہیں کہ جو آپ کو آ کے کھانا پکانے کی ترکیبیں بتاتے ہیں اور سیٹ کے کونے میں کھڑے ہو کر پورے 2 گھنٹے کے لیے ایک ڈش پکا کر سجا کر رکھ دیتے ہیں، اور آخر میں 2.5 منٹ ان کو ملتے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ آج میں نے کیا پکایا ہے اور کیسے پکایا ہے، اور لیجئے اب یہ پوری ڈش تیار ہے. میرا اپنا ذاتی تجربہ ٹیلی ویژن کا بہت بڑا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسے لوگ بند اس لیے نہیں کرتے کوئی ان سے پکانا سیکھے یا نہ سیکھے، مگر اس لیے کہ جو کھانا پکتا ہے وہ پھر سب سے پہلے ایک ٹرے میں لگ کے جی ایم صاحب کے پاس جاتا ہے، پھر ایک ٹرے لگ کے پروڈیوسر صاحب کے پاس جاتا ہے، اور پھر جو نیچے بچتا ہے اس کے اوپر پورا عملہ یوں پل پڑتا ہے کہ بیان سے باہر ہے. اور یہ سب کیا ایسے جاتا ہے کہ جب ٹیلی ویژن پہ آنے کے شوق کے مارے وہ خاتون یا وہ صاحب جو خود کو شیف کہتے ہیں، وہ اپنے پلے سے انگریڈینٹس خریدتے ہیں، اپنے پلے سے تمام اجزاء کو آپ کے سامنے پکاتے ہیں، اور ایک خطیر رقم خرچ کر کے آپ کے لیے ڈونگے بھر کے آپ کو پیش کرتے ہیں تاکہ آپ کے پیٹ کی آگ بجھ سکے. خواتین و حضرات، نہ یہ شوق لوگوں کا ختم ہوگا، نہ یہ ایکسپلائٹیشن ٹیلی ویژن شیفز کی ختم ہوگی. مگر آپ کے ہاں یہ مقبولیت بڑی تھی، اس لیے بہت سارے ایسے چینلز شروع ہو گئے کہ جنہوں نے صرف کھانا پکانے کی ترکیبوں کو اپنا کنٹینٹ بنا لیا، اور پھر اس میں کچھ لوگ ایسے تھے کہ جو سٹارز بن گئے. بہت سی خواتین ایسی تھیں جنہوں نے کوئی شیف کی ٹریننگ نہیں لی ہوئی تھی، لیکن وہ کھانا پکانا جانتی تھیں، یا کم از کم ٹیلی ویژن سکرین پہ آ کے کچھ پکانے کیا ایک پورے کا پورا ڈرامہ کر سکتی تھی. کچھ اصحاب بھی اس میں شامل تھے. شیف ٹریننگ ایک بے انتہا مشکل چیز ہوتی ہے. میرے خیال میں پاکستان میں بہت کم لوگ ایسے ہیں کہ جو واقعی کسی عمدہ ادارے سے یہ ٹریننگ حاصل کر کے آگے آئے ہوں. باہر طور یہ ملک کمال ہے، یہاں پہ ہر چیز چل جاتی ہے. جنہوں نے کبھی صحافت کا ایک لفظ نہیں پڑھا، اور پڑھنا بھی وہاں کیا ہے، پڑھانے کے لیے بھی کچھ نہیں ہے وہاں پہ، وہ بہت بڑے صحافی مانے جاتے ہیں. بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اینالائز کرتے ہیں پوری دنیا کی سچویشن کو، مگر ان کو یہ نہیں پتا کہ ان کی اپنی سچویشن کا انالیسس کیا ہے. اسی طرح بہت پھوہڑ خواتین ہیں جو ٹیلی ویژن کی بہت مشہور شیفز بن جاتی ہیں. باہر طور خواتین حضرات، ایک بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ ایک بہت ایکسپلائٹیٹو سیگمنٹ ہے، مگر ایکسپلائٹ ہونے کے لیے اگر کوئی تیار ہو، جو سیلف ابیوز کے لیے تیار ہو، اسے کون منع کرے. میرے اپنے کچھ دوست ہیں جن کو میں کہتا ہوں بھائی تم برسوں سے جا کے اپنی باجی اور آپا کے مارننگ شو کے اندر روز عجیب و غریب قسم کی ہڑبونگ مچا رہے ہوتے ہو کہ دیکھیے اس موسم میں یہ ہوتا ہے، اس موسم میں وہ ہوتا ہے، آج میں آپ کے لیے یہ پکا رہا ہوں. تو یہ بتائیے کچھ آپ کو ملتا ہے؟ صبح اٹھنا، منہ دھونا، بال بھی آج کل کوئی آسان چیز نہیں ہے، ان کی بھی تیاری مشکل ہے. میک اپ، کپڑے، وہاں جا کے 2 گھنٹے اپنے ضائع کرنا، پھر جو بچا تھا وہ لٹانے کے لیے آئے ہیں، یعنی کہ جو پکا تھا وہ کھلانے کے لیے آئے ہیں، اور خالی ہاتھ گندے برتن لے کر پھر گھر واپس آ جانا. یہ بھی ہر ایک کا کام نہیں ہے، مگر لوگ اپنے شوق کے تحت
کیا کام نہیں کرتے اور کیا کچھ نہیں کرتے. آہستہ آہستہ میں نے صرف یہ دیکھا کہ جو شیفز تھے ٹی وی پہ وہ حکیم بن گئے, انہوں نے حکماں کا لیول اٹین کر لیا, وہ آپ کو مختلف بیماریوں کے مجرب اور غیر مفید نسخے بھی بتانے شروع ہو گئے, ہر مسئلے کا حل بھی شروع ہو گیا. آہستہ آہستہ میں نے دیکھا کہ بہت سے ٹیلی ویژن شیفز جو ہیں وہ ایگنی آنٹس یا ایگنی انکلز بن گئے. ایگنی آنٹ ایک ایسی ٹرم ہوتی ہے کہ جس میں اپنے پیچیدہ مسائل آپ کسی خاتون کے سامنے پیش کرتے ہیں اور وہ اس کے آسان حل آپ کو بتاتی ہیں یا بتاتے ہیں. اس کے علاوہ بہت سے لوگوں نے روحانیت کی طرف بھی ہاتھ مارنے شروع کر دیے اور آپ کو مفید وظیفے بھی بتانے لگے, مختلف مسائل کے روحانی حل بھی بتانے لگے. تو یہ رول بڑھتا چلا گیا. مگر جو صحت کا معاملہ ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ کویکری کی یعنی کہ عطائیت کی ایک بدترین مثال یہ ہے کہ آپ کو کچھ نہ پتا ہو طب کا اور آپ ٹی وی شیف ہوں اور وہاں بیٹھ کے آپ لوگوں کی صحت سے متعلق مشورہ زنی کریں اور ایسے کریں کہ جیسے آپ سے بڑا ایکسپرٹ ہی کوئی نہیں. ٹیلی ویژن بہت ڈسٹریکٹنگ بھی ہو سکتا ہے, بہت غلط ڈائریکشن میں بھی آپ کو لے جا سکتا ہے, اور اپنی بنائی ہوئی چیزیں بھی وہاں پہ مارکیٹ کرنا شروع کر دیں. بہت سے ٹیلی ویژن پریزنٹرز اب معجون بناتے ہیں, خمیرے بناتے ہیں, جوارشیں بناتے ہیں, ادویات بناتے ہیں اور ان کی اشتہار بازی کرتے ہیں. خواتین حضرات, اس کے علاوہ بہت سے ایسے ٹیلی ویژن کے لوگ ہیں جو وہاں بیٹھ کے آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ فلاں مرض کا یہ علاج ہے. کیا وہ لوگ جنہوں نے ملاوٹوں کے بارے میں کہہ کے اپنی زندگی شروع کی تھی اور آہستہ آہستہ ٹی وی پہ ہوسٹ بن گئے, اب وہ ان تمام مسائل کے حل بتانے سے پہلے کیا ہمیں بتا سکتے ہیں کہ ان کے پاس کیا ڈگری ہے یا کیا کوالیفیکیشن ہے یا کیا ایجوکیشن ہے سب چیزیں کرنے پہ؟ آپ لوگوں کو ویسے کون کب تک کیسے اور کس طرح بے وقوف بنائے گا؟ میں سوچ کے حیران ہوتا ہوں. اس قوم کو کس طرح ایکسپلائٹ کیا جا سکتا ہے, کس طرح الو بنایا جا سکتا ہے, کوئی انتہا ہے ہی نہیں. میں آج ایک چھوٹی سی بات کرنے لگا, اس کا قطعاً کوئی مقصد نہیں ہے. بہت سے پاکستانی ٹیلی ویژن شیفز اگر میں پچھلے 10 سال میں دیکھوں تو ان کی ڈیتھ بہت جلدی وقت سے پہلے ہو گئی ہے. میں قطعاً یہاں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہمارے جو شیفز ہیں ان کو کسی کی بد دعا ہے یا وہ کسی خاص وجہ سے مر جاتے ہیں, مگر میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے تھوڑا سا دکھ ہے. ان میں سے کئی لوگ بہت اچھے تھے اور ان کی ڈیتھ کی وجہ سے اور اتنی جلدی ڈیتھ کی وجہ سے کچھ ذہن میں خیالات ضرور ابھرتے ہیں. میں اگر آپ کے سامنے کچھ لوگوں کا نام لوں تو برا نہ منائیے گا, مجھے قطعاً کوئی کانسپریسی تھیری یہاں نہیں بتانی. صرف جب میں یہ ذکر کر رہا ہوں تو ان کی کنٹریبیوشن کا بھی آپ کے سامنے تذکرہ کرنا مناسب سمجھتا ہوں, اور یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ان کی بے وقت موت سے جہاں مجھے بہت دکھ ہے وہاں میرے ذہن میں کچھ سوالات بھی ہیں. اگر آپ کے ذہن میں بھی سوالات ہوں تو ان کو تلاش کرنے کی کوشش کیجئے. آئیے میں یہاں آپ کے سامنے 1 درجن شیفز کا نام لوں. ابھی ریسنٹلی آپ نے سنا ہوگا کہ شیف راحت کی وفات ہو گئی. ان کی موت کی وجہ تو کہیں نہیں بتائی گئی, مگر مجھے وقت یاد ہے جب شیف راحت ایک شیف کا پورا جو وردی ہوتی ہے وہ پہن کے آپ پاس آتی تھیں اور مزے کی باتوں کے ساتھ کچھ بے مزہ کھانے پکاتی تھیں. ان کی بیٹی آپ کو یاد ہوگی, اس کا نام تھا شیف مائدہ, وہ بھی آیا کرتی تھیں. بہت عرصے سے یہ دونوں ماں بیٹی سکرین سے غائب ہیں, کسی چینل پہ نظر نہیں آتی, مگر پھر کیا چیز آئی؟ شیف راحت کی موت کی خبر, اور اس کے ساتھ کوئی وجہ نہیں تھی. اور شیف راحت کی قطعاً کوئی ایسی عمر نہیں تھی کہ جس کی وجہ سے آپ کہیں کہ یہ بڑی وقت کے ساتھ موت آئی ہے. میرے خیال میں اٹ از اسٹل ویری پریمیچور. ایک اور خاتون تھی who became a phenomena, ان کا نام تھا زبیدہ طارق صاحبہ. زبیدہ آپا سے کون واقف نہیں؟ زبیدہ آپا کی چوڑیاں, ان کے بلاؤز, ان کی ساڑیاں, ان کی تیاری, ان کی باتیں, ان کے ٹوٹکے, ان کی مجرب قسم کی تراکیب نے ایک زمانے میں آپ سب کو بہت امپریس کیا تھا. زبیدہ طارق صاحبہ ایک ایسی فیملی کو بلونگ کرتی ہیں جو کہ بڑے ٹیلنٹڈ لوگ ہیں, جن میں اگر آپ کو میں نام بتاؤں گی بہنوں کے تو یقیناً آپ سن کے خوش ہوں گے کہ ان کی ایک بہن فاطمہ ثریا بجیا تھیں, جو ایک بہت بڑی ڈرامہ نگار تھیں اور ایک بہت ہی شفیق اور مخلص خاتون تھیں.
ان کی زندگی واقعی قابل تقلید ہے، مگر صرف ان تک اس فیملی کو لمٹ نہیں کیا جا سکتا۔ عصر حاضر کی ایک بہت بڑی شاعرہ اور میرے خیال میں ایک بہت نفیس خاتون محترمہ زہرا نگاہ ہیں، اور محترمہ زہرا نگاہ ایک مخصوص اسلوب رکھتی ہیں شاعری میں، ان کے موضوعات بھی کمال ہوتے ہیں، اور بڑی کامیابی سے ایک طویل شاعرانہ کریئر کو وہ نبھا رہی ہیں، اور آج بھی کسی بھی ادبی میلے ٹھیلے کو مکمل نہیں سمجھا جاتا جب تک اس میں کشور ناہید صاحبہ اسلام آباد سے، افتخار عارف صاحب اسلام آباد سے، کراچی سے محترمہ زہرا نگاہ، اور پھر لاہور سے کچھ ابو جہل شامل نہ ہوں۔ باہر طور خواتین حضرات، یہ بھی زبیدہ طارق کی بڑی بہن ہیں، اور پھر دور کیا جائیے انور مقصود صاحب جو آپ سب کے بہت فیوریٹ ہیں، آپ سب کے، وہ بھی انہی کے بڑے بھائی ہیں۔ محترمہ زبیدہ طارق صاحبہ بہت عرصے تک میں ٹیلی ویژن کی اسکرین پہ دیکھتا تھا کہ بیمار ہیں، صاف نظر آتا تھا کہ اس تمام میک اپ کے پیچھے ان کا پورا جسم لرزہ براندام ہوتا، یعنی کہ ان پہ ایک لرزہ طاری ہوتا تھا، اور میرے خیال میں کئی دفعہ مجھے یہ لگتا تھا کہ یہ جتنے کوکنگ شوز میں آتی ہیں یہ مزدوری کر رہی ہیں، یقیناً اس کے پاس ان کو کچھ پیسے ملتے ہوں گے اور وہ انہیں کمانے کے لیے اور اپنے خاندان کو سپورٹ کرنے کے لیے ایسا سب کچھ کرتی تھیں، مگر پھر ان کی بھی ایک طویل بیماری کے بعد ڈیتھ ہو گئی۔ آپ کہیں گے کہ ڈاکٹر صاحب اپنی موت کے وقت وہ 70 سال کی تھیں۔ 70 سال کی یقیناً تھیں، مگر 70 سال ایسی عمر نہیں ہے، اور اگر آپ ان کی فیملی کو دیکھیں تو ماشاءاللہ ان کی فیملی میں 95 سال تک ان کے اپنے سبلنگز آرام سے خوش و خرم اور متحرک زندگی گزار رہے ہیں، تو اس لحاظ سے وقت سے بہت پہلے ان کی بھی وفات ہو گئی۔ آگے چلتے ہیں۔ ایک خاتون تھیں جن کا نام تھا شیف فرح۔ فرح بہت ببلی تھیں، بہت ایک خاص انداز سے بولتی تھیں، لوگ ان کو دیکھ کے بہت خوش ہوتے تھے، ماشاءاللہ صحت کا نمونہ تھیں، ان کے چہرے پہ ایک مسکراہٹ اور ایک رونق ہوا کرتی تھی، اور انہوں نے پھر ایک شادی کی تھی جو ہمارے ایک پرانے ایکٹر ہیں جہاں زیب صاحب، جہاں تک مجھے یاد ہے وہ یہی تھے، خوش شکل آدمی تھے، اور ایک زمانہ تھا مجھے یاد ہے کہ جب وہ بی بی انجمن کے ہیرو تھے اور ان کے ساتھ بھی ان کے گانے پکچرائز ہوئے ہیں، تو فرح جہاں زیب بن گئیں، مگر پھر 2-3 چیزیں ہوئیں۔ ان تمام مقبولیت کے قصوں کے ساتھ پتہ چلا کہ فرح کو چھاتی کا سرطان ہے، اور بات بگڑتی چلی گئی، وہ کیمو تھراپی کے لیے چلی گئیں، علاج کے لیے چلی گئیں، پھر ان کی طلاق ہو گئی جہاں زیب صاحب سے، اور وہ اپنے پہلے شوہر سے ان کی بیٹیوں کے ساتھ رہنا شروع ہو گئیں، اور پھر بہت جلد اس دنیا کو چھوڑ کے چلی گئیں۔ جہاں تک میں بات کر رہا ہوں چھاتی کے کینسر کے، تو بہت ساری ہماری، اور میں واقعی کہہ رہا ہوں بہت ساری ہماری اور فیمیل ٹیلی ویژن شیفز ہیں جن کے ساتھ اسی بیماری نے ایک ایسی جنگ کا آغاز کیا جس کے آخر میں وہ اس بیماری سے ہار گئیں۔ میں یہاں پہ بڑے ادب سے اور بڑے پیار سے 1-2 کا نام آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ کارسینوما بریسٹ سے وفات پانے والی اور وقت سے پہلے اس دنیا کو چھوڑ جانے والی شیفز میں ناہید انصاری کا میں یہاں ذکر کروں گا، آپ سب کی بہت فیوریٹ تھیں۔ اس کے علاوہ سارہ ریاض نامی ایک شیف ہوا کرتی تھیں، وہ بھی شکار ہو گئیں چھاتی کے سرطان کا، اور اگر ہم سرطان کا ذکر کر رہے ہیں اسی شخص کو بھی یہ ہو سکتا ہے، میں چونکہ یہاں پہ ٹی وی شیفز کا ذکر کر رہا ہوں اور کوئی کازل ریلیشن شپ نہیں بنا رہا آپس میں کہ اس وجہ سے وہ سرطان کا شکار ہو گئیں کہ وہ ٹی وی شیفز تھی، قطعاً نہیں، صرف ان کو یاد کرنے کا ایک بہانہ ہے۔ ایک ہمارے ہاں بہت ٹیلنٹڈ شیف تھیں، شیف فاطمہ علی، ان کو ہڈیوں کا سرطان ہوا تھا، اور اس کی ایک بہت مہلک فارم ہوئی تھی جس کو ہم کہتے ہیں ایونگز سارکوما۔ ایونگ سارکوما مجھے بھی بحیثیت آرتھوپیڈک سرجن دیکھنا پڑتا ہے، اور میں جب بھی کسی مریض کو دیکھتا ہوں تو بس پھر پریشان بھی ہو جاتا ہوں کہ اللہ کرے کہ یہ یہاں سے بچ کے نکل سکے۔ باہر طور فاطمہ علی لاسٹ ہر لائف ویری ارلی ٹو ایونگز سارکوما۔ خواتین حضرات، آپ کہیں گے صرف عورتوں کا ذکر کر رہے ہوں، کیا مردوں کے ساتھ یہ نہیں ہوتا؟ آئیے آپ کو بتاؤں۔ ایک آپ کے زمانے میں شیف تھے جن کا نام تھا شیف ذاکر، یاد ہے آپ کو؟ چھوٹے سے آدمی تھے، بہت مختلف چینلز پہ آیا کرتے تھے، میری ان سے ایک دفعہ ملاقات بھی ہوئی، اور ملہنی سے آدمی تھے بیچارے، شریف آدمی تھے، مگر وقت سے بہت پہلے وہ گردے کی بیماریوں میں مبتلا ہو کر چلے گئے۔ اور آخر میں صرف مردوں کو شامل کرنے کے لیے، چونکہ میں برابری میں اور انصاف میں بلیو کرتا ہوں، ایک ہمارے شیف تھے طاہر چودھری صاحب۔
جو میرے خیال میں دل کا دورہ پڑنے سے کسی پروگرام کے دوران یا پروگرام کے فوراً بعد اس دار فانی سے رخصت ہو گئے۔ خواتین حضرات، بات صرف اتنی ہے، دعویٰ نہ کریں، لوگوں کو لمبی زندگی کے، آسودہ زندگی کے، صحت مند زندگی کے اصول تب بتائیں جب آپ ان اصولوں سے بخوبی واقف ہوں، ورنہ کلئی کھل جاتی ہے۔ عاجزی کا ہمیشہ ساتھ دیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب یہ جو کھانے پکانے کی تراکیب ہیں اور یہ جو مارننگ شو ہیں، ان کو ریپلیس کر دینا چاہیے کسی بہتر فارمیٹ آف پروگرامنگ سے، جس میں لوگوں کو جینے کے ساتھ نبرد آزما ہونے کے طریقے بتائے جانے چاہیے۔ اس ملک میں، اس نظام میں، اس معاشرے میں خوش رہنے کے طریقے بتائیں یا ان کے اوپر غور کرنے کی دعوت دیں۔ It is very difficult now to live in this country. It is extremely difficult to survive in this country. ہمیں سروائیول موڈ کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ جب ایک ٹیلی ویژن شیف آ کے کسی بھی ٹیلی ویژن چینل پہ صبح کہتی ہیں کہ آج میں سنگاپورین رائس پکاؤں گی اور اس کے ساتھ کچھ موکٹیلز بناؤں گی اور کچھ فلاں ڈش بناؤں گی، میٹھا تیرامیسو بناؤں گی، تو میں سوچتا ہوں کہ اس ملک کی 90% آبادی، جس میں سے تقریباً 2/3 خطے غربت سے نیچے رہتی ہے، وہ آئیڈینٹیفائی کیسے کرتی ہوگی سنگاپورین رائس کے ساتھ، موکٹیلز کے ساتھ اور تیرامیسو کے ساتھ؟ ہے نا مشکل بات، ہے نا irrelevant بات، ہے نا ڈس جوائنٹڈ بات؟ سوچ لیجئے اور پھر خود فیصلہ کیجئے۔ بہت مہربانی۔